मुसव्विर, सबको तख्लीक करने वाला कोई नहीं, सबको तख्लीक करने वाला एक है, उसका नाम क्या है? ऊंची आवाज से सबको बनाने वाला वही, इसलिए कुरान ने कहा लक़द ख़लक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीर। अल्लाह ने इंसान को अहसन सांचे में डाला। इस पर मुफस्सिर कहते अल्लाह ने अहसन इंसान को नहीं कहा, इंसानियत के सरदार आमना के दान को कहा है। ऊंची आवाज से मूसा कलीम के मुझे दीदार चाहिए, जवाब आता लन तरानी। तो मैं मूसा ये दीदार किसी के लिए नहीं, ये दीदार अगर मैंने रखा तो आमना के लाल अब्दुल्ला के जुर्रे यतीम के लिए, जिनके लिए दुनिया कहती है यतीम बन गए, इनके बाद उनका नाम लेने वाला कौन होगा? अल्लाह ने फरमाया मैं ऐलान करता हूँ वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा क़ला वलल्लाहिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफा यु'तीका रब्बुका फतर्दा अम यजिदका यतीमन फआवा। आमना के लाल आ गए, आमना की गोद में आ गए, यतीम आए, और जब दुनिया से औलाद चली गई, कुफर की दुनिया ने कहा अरे अब क्या होगा? अब आपके बाद तो आपका नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। इब्राहिम भी चले गए, कासिम भी चले गए, कौन नाम लेने वाला होगा? अल्लाह ने कुरान उतारा फरमाया अलम नशरह लका सदरक व वज़अना अन्का बिदरक अल्लज़ी अनक़द ज़हरक व रफ़अना लका ज़िक्रक। मधुर ये बुजान रुतबा शहबाज अली कहते हैं आपका नाम लेने वाला कौन होगा? आपका नाम लेने की बारी आएगी तो मैं बड़े बड़े जलील कदर सहाबा को खड़ा कर दूंगा। अबू बकर मार खाते रहेंगे, दुनिया कुफर जुल्म जाती रहेगी, आकर काफिर पूछेंगे अबू बकर अब बता तेरा क्या फैसला है? अबू बकर बेहोशी की हालत में भी जमीन पर लेट कर कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। और जालिमा मुझे मार कर मेरी जान लेने वाला, आओ मैंने कलमा किसके हाथ में पड़ा? आमना के लाल के हाथ में कलमा पड़ा। रब्बे काबा की कसम मैं जान तो दे सकता हूँ, ये कलमा नहीं छोड़ सकता। अल्लाह की तौहीद के नारे भी अबू बकर लगाता रहेगा, और अबू बकर ये भी ऐलान करता है कि वो आमना के लाल की रिसालत के नारे भी लगाता रहेगा। और तो बड़े थके थके से लगते हैं, रोजा ज्यादा लग रहा है। क्यों भाई? फिर अल्लाह का नाम लेने में और उसका जिक्र बुलंद करने में क्यों हम हिचकिचाहट का मुजाहरा करें? रब कहता है तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँ, तुम अपनी खलवत में याद करो, मैं अपनी तन्हाई में याद करूँ, तुम जामे रहमानिया में बैठ कर याद करो, मैं नूरियों की महफिल में तुम्हें याद करूँ। बंदा जब कहते अल्लाह कह दीजिए, और दिल से कह दीजिए, उसे नाजर नाजर जान के कह दीजिए। मैं भूला हुआ सबक याद करवाना चाहता हूँ। अबू बकर को मार पड़ गई, बेहोश हो गए, जमीन पर गिर गए, रिश्तेदार उठाकर घर लेके आए। अबू बकर के पाँव की तलियां मली जा रही, माँ पानी लेके खड़ी, दूध का जाम लेके खड़ी, अबू बकर प्याली पानी पी ले। अबू बकर की आँख खुली, माँ सामने करे, माँ कहती अबू बकर पानी पी ले। अबू बकर कहते पानी नहीं पीना,
بیٹا کیا چاہتے ہو؟ مجھے پہلے یہ تو بتا دو میرے نبی کا حال کیا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ نے کیسی محبت پیدا کر دی۔ اللہ کا قربان جاؤں، کتنی شان والا میرا خدا ہے۔ ماں نے کہا بیٹا ابھی بھی تجھے آمنہ کا لال نہیں کھولا۔ تب بکر کہنے لگے ماں ابھی تو بے ہوش ہوا ہوں۔ کسی بزرگ کا پیارا جملہ کہا میری ماں میں ابھی بے ہوش ہوا ہوں۔ خدا کی قسم اگر مر بھی جاتا میری روح واپس آ جاتی پھر بھی میں آمنہ کے لال ہی کا پوچھتا، کسی اور کا سوال نہ کرتا۔ اما جان مجھے بتا دیجئے بیٹا پانی پی لے۔ ابو بکر کا جواب سنیے، جنہوں نے آنے والے اور آنے والیوں، ابو بکر نے جواب دیا۔ ابو بکر اس وقت تک پانی نہیں پی سکتا جب تک آمنہ کے لال کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہیں لیتا۔ اسی حالت میں صحابہ آئے، آپ کو سہارا دے کر آمنہ کے لال کے پاس لے گئے۔ ادھر بیٹھے ہوئے کون ہے؟ آمنہ کے لال، سرور کائنات فخر موجودات حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ مل کر اونچی آواز سے کہہ دیجیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آنے والے کون؟ ابو بکر آ رہے، آگے بیٹھے کون؟ آمنہ کے لال بیٹھے ہوئے۔ آمنہ کے لال کی نظر پڑی، آنکھیں پورنما ہوئی لیکن چہرے پر خوشی کے پھول مسکرا گئے۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، آقا کی نظر اپنے غلام پر اور غلام کی نظر اپنے آقا پر۔ دونوں نے دیکھا، ابو بکر سے پوچھا ابو بکر کیا ہوا؟ اے آمنہ کے لال میں نے پیغام توحید دیا، میں نے اعلان کیا لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں، کوئی مقصود نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی کچھ نہیں کرنے والا، سب کچھ کرنے والا ایک ہے الا اللہ۔ تو پھر مل کر بتا دیجیے اس کا نام کیا ہے؟ ارے ذرا پیار سے کہہ دیجیے، بڑا پیارا نام ہے، اتنا پیارا نام ہے۔ ایک بات بتاتا چلوں، ایک ایک حرف کاٹتے جائیے معنی نہیں بدلتا ہے۔ جب بندہ کہتے ہیں اللہ تو اللہ قرآن میں کہتے ہیں اللہ نور السماوات والارض۔ ارے ذرا مل کے کہہ دو، روزہ رکھا ہوا مجھے پتا ہے، لاہوریوں صرف جمعے کا روزہ نہیں ہونا چاہیے، پورے روزے ہونے چاہیے۔ ہمارے حضرت کہا کرتے تھے ہمارے بڑے بڑے سمجھدار ہیں، پہلا بھی روزہ آخری بھی روزہ اور جمعہ